अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इंदलस की सरजमीन पर वाक़या अल-हमरा एक ऐसा शाहकार है जिसे देखकर वक्त और तारीख दोनों थम जाते हैं। गरनाता के बुलंद पहाड़ों के दामन में बसा यह महल व किला सुर्ख रंगत वाले पत्थरों से तराशा गया, इसीलिए इसे अल-हमरा यानी सुर्ख महल कहा जाता है। आज ये सिर्फ एक इमारत नहीं बल्कि एक पूरी तहजीब की दास्तान है। वो तहजीब जिसने यूरोप के दिल में इल्म, फन, फलसफा और जमालियात की शमा रोशन की। जब नाजरीन अल-हमरा के दरो दीवार को देखते हैं तो इन्हें सिर्फ ईंट और पत्थर नहीं बल्कि वो अजमत दिखाई देती है जो कभी मुस्लिम इंदलस की पहचान थी। 8वीं सदी में जब मुसलमान इंदलस पहुंचे तो स्पेन की तारीख ने एक नया रुख इख्तियार किया। यहाँ नई बस्तियां, नई इमारतें और नए अलूम ने जन्म लिया। गरनाता रफ्ता रफ्ता एक अजीम मरकज में तब्दील हुआ और आखिरकार 13वीं सदी में नसरी सल्तनत के कयाम के साथ अल-हमरा की बुनियाद रखी गई। ये दौर मुसलमानों के लिए इंदलस में आखिरी लेकिन सबसे शानदार साबित हुआ। नसरी हुक्मरानों ने अल-हमरा को अपनी ताकत, शान और तहजीबी शनाख्त की अलामत बनाया और यही वजह है कि आज भी ये इमारत वक्त की आंखों में जिंदा है। नसरी सल्तनत के पहले हुक्मरान अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन अल-हमर ने 13वीं सदी में अल-हमरा की बुनियाद डाली। इब्तिदा में ये महज एक किला था, मगर बाद में आने वाले हुक्मरानों ने इसे शाही महलात, सरसब्ज बागात और इल्मी मराकज में बदल दिया। नसरी हुक्मरानों ने न सिर्फ इस किले को मजबूत बनाया बल्कि इसे हुस्न व जमाल की एक जिंदा तस्वीर भी बना दिया। हर नया बादशाह इसमें अपनी तख्लीकी छाप छोड़ता गया और यूं ये किला एक मुकम्मल शाहकार बनता चला गया। अल-हमरा की सबसे बड़ी खुसूसियत इसका फन तामीर है। इसके दरो दीवार पर लिखी कुरानी आयात और अरबी अशार एक रूहानी माहौल पैदा करते हैं। ज्योमेट्री के बारीक नमूने, खुशनुमा मोज़ाइक और पानी के चश्मे इसे एक जिंदा तस्वीर बना देते हैं। इसके बागात में रोशनी और साया ऐसे खेलते हैं जैसे फितरत ने खुद इसके हुस्न में हिस्सा लिया हो। हर कमरा, हर सहन और हर दरवाजा इस्लामी फन तामीर की एक अलग कहानी सुनाता है। अल-हमरा सिर्फ एक महल नहीं बल्कि कुरान और शायरी और फनून की मुश्तरका तस्वीर है। ये महल नसरी सल्तनत का असल तख्तगाह था। यहाँ से हुक्मरान अपने फैसले किया करते और सल्तनत के अमूर निपटाते। महल के अंदर शीशों, मोज़ाइक और रंगीन नकूश का ऐसा इम्तिजाज है जो इस दौर के फन तामीर की आला मिसाल है। इस महल के बड़े हॉल में खड़े होकर यूं महसूस होता है जैसे इंसान तारीख के किसी ऐसे लम्हे में पहुंच गया हो जहां बादशाह अपने वजीरों और सफीरों के साथ सल्तनत के बड़े फैसले कर रहा है। अल-हमरा की सबसे मशहूर इमारत कसरल्ला सूद है। इसके वस्त में मौजूद शेर फवारा इसे दुनिया भर में मुनफरिद बनाता है। 12 सिंगी शेर पानी के नहरों को चारों सिमतों में बहाते हैं, जो इस दौर की इंजीनियरिंग और जमालियात का शाहकार है। यह महल शाही खानदान की रिहाइश और तफरी के लिए बनाया गया था और आज भी इसके सतूनों और महराबों को देखकर हैरत होती है कि इंसान ने सदियों पहले ये शाहकार कैसे तराशा। ये शाही बागात और आरामगाह के तौर पर इस्तेमाल होता था। यहाँ के चश्मे, सब्जाजार और रोशनी के हसीन खेल हुक्मरानों को सुकून फराहम करते थे। ये महल अल-हमरा का वो पहलू है जो इंसान और फितरत के गहरे ताल्लुक को जाहिर करता है। यहाँ बैठने वाला हर फर्द ये महसूस करता है कि शायद जन्नत का कोई टुकड़ा जमीन पर उतर आया हो। अल-हमरा सिर्फ महलात और बागात का मजमुआ नहीं बल्कि ये इंदलस की अमली और फिक्री जिंदगी का मरकज भी था। यहाँ किताब खाने कायम थे जहाँ फलसफा, तिब, रियाजी और फल्कियात के नायाब नुस्खे महफूज किए जाते। गरनाता की दरसगाहों और इल्मी महफिलों में दुनिया के मशहूर इल्मा और महक़क़ीन आकर इल्म की रोशनी बांटते थे। यही वो दौर था जब इंदलस ने यूरोप को कुरुन वस्ता के अंधेरों से निकालकर रेनेसेंस की तरफ धकेला। अल-हमरा के हॉल और बागात सिर्फ हुक्मरानों के आराम गाह न थे बल्कि ये इल्मी मुबाहिसे और अदबी महफिलों की गवाह भी थे। शायर, फलसफा, साइंसदान और मामार यहाँ जमा होकर इंदलस की सुनहरी तहजीब को परवान चढ़ाते। 1492 का साल स्पेन और पूरी मुस्लिम दुनिया की तारीख का एक बड़ा कड़ा मोड़ था। गरनाता मुसलमानों का आखिरी किला था और जब अबू अब्दुल्ला मोहम्मद ने हथियार डाले तो अल-हमरा ईसाई हुक्मरानों के कब्जे में आ गया। इसके बाद महल में बड़ी तब्दीलियां आई। ईसाई बादशाहों ने बाज़ हिस्सों को गिरजाघरों और शाही महलात में बदल दिया। कुछ जगह मुनहदिम हुई और कुछ पर नए तर्ज की इमारतें खड़ी की गई। यूं अल-हमरा की मुस्लिम तारीख मान पड़ने लगी, लेकिन इसकी असल रूह और जमालियात मुकम्मल तौर पर खत्म न हो सकी। आज भी इसके दरो दीवार पर कुरान की आयात और अरबी अशार करंदा है जो जमाने के जुल्म के बावजूद अपनी गवाही देते हैं कि यह मकाम कभी मुस्लिम इंदलस की शान था।
الحمرا صرف ایک تاریخی مقام نہیں بلکہ داستانوں اور لوک کہانیوں کا بھی خزانہ ہے۔ سب سے مشہور کہانی غرناطہ کے آخری مسلمان بادشاہ ابو عبداللہ کی ہے۔ جب اس نے الحمرا چھوڑا اور شہر سے باہر نکلا تو ایک پہاڑی پر رک کر محل کی طرف دیکھا۔ آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور اس نے ایک گہری آہ بھری۔ تاریخ اسے دی لاسٹ سائن آف مور کے طور پر یاد کرتی ہے، یعنی آخری مسلمان کی آہ کے نام سے۔ کہا جاتا ہے کہ اس کی ماں نے طنزیہ انداز میں کہا، جس شہر کو تم بچا نہ سکے اس پر اب آنسو بہانے کا کیا فائدہ۔ یہ منظر اسپین کے لوک داستانوں میں آج بھی زندہ ہے۔ الحمرا کی دیواروں میں چھپے خزانے کی کہانیاں بھی مشہور ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ نصری حکمرانوں نے عیسائیوں کے قبضے سے پہلے اپنے خزانے دیواروں کے اندر چھپا دیے تھے، اور آج بھی کئی لوگ ان کی تلاش میں آتے ہیں۔ اس طرح عشقیہ داستانیں بھی الحمرا سے جڑی ہیں، جہاں شہزادے اور شہزادیاں محل کے باغات میں محبت کے وعدے کرتے۔ یہ سب کہانیاں اس مقام کو مزید پراسرار اور دلکش بنا دیتی ہیں۔ وقت کے دھارے نے الحمرا کو صدیوں تک فراموشی کی دھول میں چھپا دیا۔ عیسائی حکمرانوں کے زیر اثر بعض حصے برباد ہوئے، کچھ ویران ہو گئے اور کچھ نے اپنی اصل خوبصورتی کھو دی۔ لیکن 18ویں اور 19ویں صدی میں یورپی سیاحوں اور محققین کی دلچسپی دوبارہ اس طرف بڑھی۔ انہوں نے الحمرا کی ویران گزرگاہوں، ٹوٹے ہوئے فواروں اور زنگ آلود دیواروں کو دیکھ کر حیرت کا اظہار کیا، اور اس کی عظمت کو دوبارہ زندہ کرنے کی کوششیں شروع ہوئی۔ ہسپانوی حکومت نے بھی رفتہ رفتہ اس کی بحالی پر توجہ دی۔ بڑے پیمانے پر مرمت، صفائی اور تاریخی عمارتوں کی حفاظت کے لیے تحفظی منصوبے بنائے گئے۔ آج الحمرا ایک ایسے مقام کے طور پر کھڑا ہے جہاں قدیم اور جدید دونوں زمانے ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ 1984 میں یونیسکو نے الحمرا کو علمی ورثہ قرار دیا۔ یہ فیصلہ اس بات کا اعتراف تھا کہ الحمرا صرف اسپین یا یورپ کی تاریخ کا حصہ نہیں بلکہ پوری انسانیت کا مشترکہ اثاثہ ہے۔ الحمرا آج دنیا کے ان چند مقامات میں شامل ہے جنہیں سالانہ لاکھوں لوگ دیکھنے آتے ہیں۔ یونیسکو کے اعلان نے نہ صرف اس کی عالمی شناخت کو بڑھا دیا بلکہ اس کے تحفظ کے اقدامات کو بھی مزید مستحکم کیا۔ آج الحمرا مسلم فن تعمیر اور تہذیبی ورثے کی ایک ایسی مثال ہے جو صدیوں بعد بھی انسان کو حیران کر دیتی ہے۔ آج کے دور میں الحمرا اسپین کے سب سے زیادہ دیکھے جانے والے سیاحتی مقام میں شمار ہوتا ہے۔ ہر سال دنیا بھر سے لاکھوں سیاح غرناطہ آتے ہیں تاکہ اس کی محلاتی گزرگاہوں میں کھڑے ہو کر وقت کو پلٹتا ہوا محسوس کر سکیں۔ سیاح جب کسر السود کے شیر فوارے کو دیکھتے ہیں تو حیرت زدہ رہ جاتے ہیں کہ کس باریکی سے 12 شیر تراشے گئے اور کس کمال سے پانی کا نظام ترتیب دیا گیا۔ جنرل لائف کے باغات آج بھی ایک ایسی فضا پیدا کرتے ہیں جہاں انسان لمحہ بھر کو دنیا کے شور و غل سے کٹ کر سکون میں ڈوب جاتا ہے۔ تاہم بڑھتی ہوئی سیاحت کے ساتھ ساتھ تحفظ کے مسائل بھی بڑھ رہے ہیں، اسی لیے حکومت نے داخلے پر پابندیاں اور حفاظتی اقدامات بھی متعارف کروائے ہیں تاکہ یہ عظیم ورثہ آئندہ نسلوں کے لیے بھی محفوظ رہ سکے۔ الحمرا نے ہمیشہ مصوروں، شاعروں اور ادیبوں کو متاثر کیا ہے۔ 19ویں صدی میں امریکی ادیب واشنگٹن ارونگ نے اپنی مشہور کتاب ٹیلز آف دی الحمرا لکھی، جس نے دنیا بھر کے قارئین کو اس محل کی طرف متوجہ کیا۔ یورپی ادب اور شاعری میں الحمرا کی عظمت کا ذکر بارہا ملتا ہے۔ فلموں اور ڈراموں میں اس کے مناظر بار بار دکھائے گئے ہیں جن میں اس کی پراسراریت اور جمالیات کو نمایاں کیا گیا۔ حتیٰ کہ موسیقی اور مصوری میں بھی الحمرا کو ایک استعارے کے طور پر استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ الحمرا صرف ایک تاریخی عمارت نہیں بلکہ ایک مسلسل زندہ رہنے والا تخلیقی محرک ہے۔ الحمرا اندلس کی عظمت، مسلم فن تعمیر اور تہذیب کی روشن مثال ہے۔ یہ صرف اینٹوں اور پتھروں کا ڈھانچہ نہیں بلکہ ایک خواب ہے جو صدیوں پہلے حقیقت میں ڈھلا اور آج بھی دنیا کو حیران کر رہا ہے۔ اس کے در و دیوار ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ جب علم، فن، حسن اور حکمت ایک ساتھ جمع ہوں تو انسان ایسی تخلیقات وجود میں لاتا ہے جو وقتی آزمائشوں کے باوجود قائم رہتی ہیں۔ الحمرا ایک پیغام ہے، یہ پیغام کہ تہذیبیں مٹتی نہیں ہیں بلکہ اپنی عمارتوں اور اپنی تحریروں اور اپنی یادگاروں کے ذریعے ہمیشہ زندہ رہتی ہیں۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔